वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से लिए चलेंगे कौमी असेंबली, जहां सेनेट का इलेक्शन के लिए जो पोलिंग का अमल है ये जारी है, वोट कास्ट किए जा रहे हैं। जाहिद मशवानी हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद है। जाहिद, ये बताएगा कि अब तक किस किस ने वोट कास्ट कर लिया है? जाहिद, हम कोशिश करेंगे कि दोबारा आपसे रब्ता करें, आपकी आवाज़ हम तक क्लियर नहीं आ रही। हमारे जो नाजरीन हैं हम उनको बताते चलें कि पोलिंग का अमल है, वोटिंग का जो अमल है ये जारी है। सुबह 9 बजे अमल शुरू हुआ है और शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। अंदिल अब्बास ने वोट कास्ट कर लिया है और अब से थोड़ी देर पहले हमने देखा कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब भी यहाँ पर आए वोट कास्ट करने के लिए अपना, और जब उनसे पूछा गया कि आपको क्या लगता है आप जीतेंगे, तो उन्होंने बोला कि हम जीत चुके हैं। खैर, जाहिद मशवानी हमारे नुमाइंदे हमारे साथ दोबारा मौजूद हैं। जाहिद, ये बताएगा कि अब तक कौन कौन से MNAs ऐसे हैं जिन्होंने अपना वोट कास्ट कर लिया है? शायद हम कोशिश करते हैं आपसे दोबारा राब्ता करें। फिलहाल अपने नाज़रीन को बताते चले PTI से अंदलीब अब्बास अपना वोट कास्ट कर चुकी है और ये जो वोटिंग का सिलसिला है ये जारी है। आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि नुमाइंदगान वो बैलेट बॉक्स के नज़दीक आ रहे हैं और अपना वोट कास्ट करने के बाद वापस अपनी पार्टीज में जाके डिस्कस कर रहे हैं कि कौन ज्यादा किसके ज्यादा चांसेस लग रहे हैं। इस वक्त आप देख रहे हैं जनाब हफीज शेख साहब और यूसुफ रजा गिलानी साहब इस वक्त फ्लोर ऑफ द हाउस पे मौजूद हैं और दोनों आपस में बजाय बड़े खुशगवार मोड में आपस में बातचीत कर रहे हैं। बिल्कुल शफात, क्योंकि सबसे तगड़ा मुकाबला, सबसे कांटे का मुकाबला है, जिसके हवाले से कल हमने देखा कि बड़ी तहलका खेज वीडियोस भी सामने आई। जिस मुकाबले के बारे में वो यही मुकाबला है, हफीज शेख साहब जो कि हुकूमती नुमाइंदे हैं, हुकूमत के कैंडिडेट हैं, और साथ में यूसुफ रजा गिलानी जो कि साबिक वजीर आजम पाकिस्तान भी रह चुके हैं और ये कैंडिडेट हैं PDM के। ये लाइव मनाजिर है जो इस वक्त आपने टेलीविजन स्क्रीन पे देख रहे हैं। बड़ा खुशगवार माहौल लग रहा है, बिल्कुल उससे बरक शफात जो कि कल हमने देखा सिंध असेंबली में जिस किस्म का माहौल था, उससे तो काफी पढ़ा लिखा, बड़ा सुलझा, बड़ा जबरदस्त माहौल लग रहा है, बड़ा फ्रेंडली माहौल लग रहा है। जो ट्विटर पे और सोशल मीडिया पे कल रात तूफान मौजूद था, उसके मुकाबले में ऐसा लग रहा था कि आज सुबह होते ही कोई धींगा मुश्ती शुरू हो जाएगी, लेकिन ये तो बज़ाहिर सूरत हाल कंट्रोल में है और बड़े मुहज़्ज़ब और तहज़ीब याफ्ता अंदाज में आप देखिए कतार बना के खड़े हुए हैं नुमाइंदगान और अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं। बड़े खुशगवार माहौल में यूसुफ रज़ा गिलानी साहब और हफीज शेख साहब के को हमने एक साथ देखा और जो आपस में बातचीत भी कर रहे हैं। खैर जनाब, ये सेनेट का इंतखाबात का सिलसिला जारी है और हमारी इस पर डिस्कशन भी जारी है। इस दौरान हमें स्टूडियोज में ज्वाइन कर चुके हैं जनाब फारूक सत्तार साहब, उन्हें भी हम शामिल गुफ्तगू करते हैं। फारूक भाई, बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। फारूक भाई, आप ये देख रहे हैं जिस तरह से मनाजिर चल रहे हैं, एक बड़ा वाजे डिफरेंस है इन इंतखाबात में। जितना सस्पेंस थ्रिल कल रात से लेके अब तक हुआ है, गुज़िश्ता किसी सेनेट के इंतखाब में ऐसा नहीं हुआ। अमूमन पोलिंग के दिन पे सरप्राइज, यहाँ पोलिंग से पहले सरप्राइजेस आ रहे हैं। आपके लिए नई बात है? मैं समझता हूँ जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है और हर नए जो सेनेट के इलेक्शंस आते हैं उसमें जो हमारी मजमूई मॉरल बैंकरप्सी है ना, वो और ज़्यादा एक्सपोज होती चली जा रही है और उसमें फिर उसका एहसास भी नहीं, उसके बारे में कोई सोचो फिक्र नहीं और ढिठाई के साथ जो है वो जो चीज़ें हो रही हैं उसका कोई भी उज़्र या जवाज़ दे के जो है वो कन्नी मारी जाती है। तो मैं समझता हूँ कि ये कोई अच्छी मिसाल मजमूई तौर पर कायम नहीं हो रही है ना। अब देखें ना, सिंध में भी इस वक्त जो सूरत हाल है कि दो तरह की सुपर लीग्स हो रही हैं। एक है पाकिस्तान सुपर लीग, उसके खिलाड़ी भी होटल में ठहरे हुए, और दूसरी सेनेट सुपर लीग हो रही, उसके खिलाड़ी भी अब होटल में ठहरे हुए। बढ़िया, जबरदस्त बात। जरा आपको नाजरीन बता देते हैं कि सिंध असेंबली में इस वक्त पार्टी पोजीशन क्या है और आज क्या मुतवक्के नताइज हो सकते हैं, वो आपके साथ शेयर करते हैं। हमने उस हवाले से एक रिपोर्ट तैयार की हुई है। बिल्कुल शफात, क्योंकि सिंध में हमने देखा कि सिंध में भी इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा जारी है। एग्जैक्टली क्या सिचुएशन है सिंध असेंबली के और साथ में सिंध में कितनी पार्टीज़ हैं, कितने वोट दरकार है, इस हवाले से हमने एक रिपोर्ट तैयार की, आपके साथ शेयर करते हैं। और कल जनाब आपने देखा, अभी तो खैर आपने देखा कि क्या सिचुएशन है सिंध असेंबली के और सिंध से कितने वोट दरकार है और सिंध से कितने जो सेनेट से वो इलेक्ट करने। लेकिन कल शफात जो सिंध असेंबली के जो मनाजिर सामने आ रहे थे, जो धींगा मुश्ती, जो मार कुटाई, जो कुटस चढ़ रही थी स्पेसिफिकली उन लोगों की, और जब अभी करीम कबूल साहब वो तो जब कल आए तो हमने देखा कि क्या उनके साथ हुआ,
بھائی کپڑے جو ان کے وہ بھی تقریباً پھٹ کے، کیونکہ آف کورس جو ان کے پارٹی کے باقی لوگ تھے، جو ان کے کولیگز تھے، وہ کافی سے ناراض تھے، لیرو ہو گئے ایک طرح سے. عجیب بات ہے. پیپلز پارٹی والے کہہ رہے ہیں کہ جناب جو گبول صاحب ہیں ان کو پی ٹی آئی کے ارکان نے مارا. پی ٹی آئی کے ارکان ویڈیوز بنا کے دے رہے ہیں کہ جی ان کو پیپلز پارٹی کے ارکان نے مارا، لیکن ہر دو صورت میں پٹے جو ہیں وہ گبول صاحب ہیں. پھر اس کے بعد وہ یہ آپ مناظر دیکھ رہے ہیں اپنی اسکرین پہ، وہ اس کے بعد تقریباً انتہائی ایمرجنسی حالات میں ان کو تقریباً بہت ہی پیار عزت احترام کے ساتھ ان کو ایک گاڑی میں ڈالا جاتا ہے اور اس گاڑی میں ڈال کے ان کو میں کیا کہوں بھگا دیا جاتا ہے، لے جائے محفوظ مقام میں منتقل کر دیا. لیکن جب آج سے پہلے ہم نے دیکھا کہ سندھ اسمبلی میں یہ تینوں جو ناراض اراکین جب آئے تھے تو ایک ساتھ آئے تھے، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جب کریم گبول صاحب اندر آئے تو ان پر پارٹی کے جن کے کولیگز تھے they were quite furious. اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ لڑائی وہاں پہ شروع ہوئی، اور پھر ایسی لڑائی تھی کہ پھر ایک دوسرے کو مارا بھی. پھر ہم نے لیکن پھر جب ان کو ریسکیو کرنے کی کوشش کی تو انہوں نے کہا کہ میں پیپلز پارٹی کو ووٹ نہیں ڈالنا چاہتا، اگر پلیز ان کا سارٹ ہے تو ہم چاہیں گے کہ ہماری ٹیم جو ہے وہ سارٹ ان کا ضرور چلائے. کہ ایگزیکٹلی کریم گبول صاحب نے کہا کیا تھا. مجھے پی پی والے اغوا کر رہے ہیں، مجھے ووٹ نہیں دینا پی پی کو. بولو آپ بولو بھائی، یہ صرف پی پی والے. چلو شفاعت، آپ نے دیکھا کل نبیل گبول صاحب ہمارے ساتھ شو میں موجود تھے، انہوں نے بولا جی کہ میری تو کل پرسوں رات جو ہے وہ کریم گبول سے بات ہوئی ہے، کیونکہ ہمارے تو آگے سے برادری بھی ملتی ہے. انہوں نے بولا میں تو اپنے گھر پہ موجود ہوں، مجھے تو کسی نے اغوا نہیں کیا. لیکن کل جب یہ سندھ اسمبلی میں آئے ہیں کریم گبول صاحب، انہوں نے کہا کہ انہوں نے مجھے اغوا کیا تھا اور میں ان کو ووٹ نہیں دینا چاہتا. میں اس پہ کوئی کمنٹ نہیں کر سکتا کیونکہ میرے لیے یہ مناظر سمجھ میں نہ آنے والے ہیں. فاروق بھائی آپ رہنمائی فرمائیں، یہ کیا مناظر ہے؟ ایک ہوتا ہے اغوا اور ایک ہوتا ہے کہ رضاکارانہ طور پہ اغوا ہو جانا. اچھا، رضاکارانہ اغوا، رضاکارانہ طور پہ اغوا ہو یہ جانا کیسے ہوتا ہے فاروق بھائی؟ کچھ موویز بھی دیکھی ہوں گی آپ نے، اس میں ایسا ہوتا ہے کہ رضاکارانہ اغوا ہو جاتے ہیں تو اپنی ہی فیملی یا اپنی ہی پارٹی پہ پریشر ڈالنے کے لیے، یہ بھی ہوتا ہے. اچھا، باقی میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک طریقہ جو سینٹ کے الیکشن کے موقع پر نہیں، اگر واقعی میں یہ ساری کرپٹ پریکٹسز کو ختم کرنا، آرٹیکل 218 اس کے کلاس 3 کے تحت انتخابات کرانے، الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پارلیمنٹ کو یہ کہے ایسی لیجسلیشن کرے، ساری پارٹیاں اس پہ اتفاق کریں کہ جو حصہ بقدر جثہ جو پارٹی کی پوزیشن ہو. بھائی دیکھیں نا، جب صوبائی اسمبلی کے رکن منتخب ہوتے ہیں تو پارٹی کا چیف ہی ان کو ٹکٹ دیتا ہے نا، وہاں سلیکشن ہوتی ہے. جب ایم پی ایس کی اور ایم این ایس کی سلیکشن پارٹی کرتی ہے تو پھر ان ایم پی ایس کا جو سینٹ کا الیکشن وہ انڈائریکٹ، اس کا بھی سلیکشن پارٹی کا ہونا چاہیے. پارٹی نام دے دیں اور پروپورشنٹ ریپرزنٹیشن پہ کر دیں، مطلب کوئی راکٹ سائنس یہ سوال ہے. اور یہ پہلے سے اچھا یہ والی بات پوری اس سینٹ کے الیکشن یہی تو معاملہ ہے نا، سیکریسی آف بیلٹ. پھر سپریم کورٹ نے بھی تھوڑا سا گھما دیا، چورنگی گھمائی، لیکن آپ یہاں ضمیر کو مس کر رہے ہیں. جو ہے وہ سیکریسی کی بات نہیں ہو رہی، وہ پھر ای سی بھی ڈیسائیڈ کرے، اس کے کورٹ میں بال ڈال دی. اب دونوں کہہ رہے ہیں کہ ہماری مرضی کا فیصلہ ہوا ہے، ہمارے حق میں فیصلہ ہوا. لیکن فاروق اس میں آپ ایک چیز مس کر گئے، وہ ہے ضمیر. تو ضمیر کی کہیں یہاں پہ گنجائش ہی نکلتی ہے. میں تو کہہ رہا ہوں کہ ضمیر کو کیوں ہم بلا وجہ آزمائش میں ڈالتے ہیں؟ کوئی سسٹم ہی ایسا ایوالو کر دے نا کہ جس میں ضمیر خرید و فروخت کا موقع کم ہو. پہلے ہم وہ کام کر لیں، لیجسلیشن، پارلیمنٹ، کانسٹیٹیوشن، اصلاحات، یہی تو چیزیں کرنی، اور اسی سے تو پھر تبدیلی واقعی میں آئے گی. بھائی پارٹی میں اکاؤنٹیبلٹی سیل قائم کرے، پھر الیکٹیبلز کے ساتھ کمپرومائز نہ کریں، پھر اسی طرح الیکشن میں جو اخراجات ہوتے ہیں مین الیکشن میں، اس پر بھی تو پارٹیاں اپنے اپنے اس میں قدغن لگائیں نا. یہ وہ بنیادی چیزیں ہیں جس سے کہ آپ کی جمہوریت بہتر، زیادہ فعال. کورٹ کی جو رائے آئی ہے اس میں تو یہ بھی کہا گیا ہے کہ تمام جتنے بھی ایگزیکٹو ادارے ہیں یہ الیکشن کمیشن کے ماتحت ہیں اس حوالے سے. تو اگر الیکشن کمیشن چاہے تو اس قسم کے معاملات تو خالصتاً جو ہے یہ کیش فلو ہے، یہ تو منی لانڈرنگ کے زمرے میں بھی آ سکتا ہے. ایف آئی اے کے ذریعے بھی تحقیقات کرائی جا سکتی ہے، لیکن کبھی ہوا نہیں ہے ایسا. آئینی طور پہ تو ان کے ماتحت ہوتے ہیں لیکن کبھی ہوا نہیں ہے ایسا. اس کی کیا وجہ؟ دیکھیں اس کی وجہ یہی ہے کہ پچھلی مرتبہ جیسے سب سے بڑا وکٹم ایم کیو ایم تھی، اور لوگوں نے مبینہ طور پر مطلب لوگوں نے پھر گواہیاں دیں کہ ایم کیو ایم کے بہت سارے ایم پی ایس جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کے وزراء کی گاڑی میں آئے تھے. وہ تو ویڈیوز بھی ہیں فاروق، ہاں وہ تو ویڈیوز بھی اس کی پھر ہیں، لیکن کہ اس کی کوئی تحقیقات بعد میں نہیں ہوئی، اور رات گئی بات گئی، آنکھ اوجل پہاڑ اوجل، آؤٹ آف سائٹ آؤٹ آف مائنڈ. صحیح. تو پھر فاروق بھائی ہمارا آپ کا ساتھ تو رہے گا، ڈسکشن چلتی رہے گی. فی الحال خواتین حضرات وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے، ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक के बाद हम आपको सीधा लिए चलते हैं इस्लामाबाद, जहां पर कौमी असेंबली में पोलिंग का अमल जारी है, वोट कास्ट किए जा रहे हैं। और इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है ये जानेंगे हमारे नुमाइंदे हसन अयूब हमारे साथ हैं। हसन, इस वक्त क्या सिचुएशन है और किन लोगों ने अब तक अपना वोट कास्ट कर लिया है? बिल्कुल मदिया, जो पोलिंग का आगाज़ जो है वो सुबह 9 बजे हो चुका था और साथ ही शुरू से ही हमने पहले तो इस तरह देखा था कि ज़्यादा रश नहीं होता था, लेकिन इस मरतबा जो रश है वो इस वक्त बहुत से मेंबरान ऐवान के अंदर जो हॉल है उसके अंदर मौजूद हैं और वो अपना वोट कास्ट करने का इंतज़ार कर रहे हैं। जबकि जो उम्मीदवार हैं अब्दुल हफीज़ शेख जो कि वज़ीर ख़जाना भी हैं, वो भी इस वक्त जो है ऐवान में पहुँच चुके हैं। जिन लोगों ने वोट कास्ट किया है उनमें अली नवाज़ अवान है, इन्होंने वोट कास्ट कर दिया है। जो नवीद कमर हैं, सईद नवीद कमर, उन्होंने भी वोट कास्ट कर दिया है। ज़हन कुरैशी हैं, अमजद नियाजी, इसके साथ साथ जो दीगर अरकीन हैं वो इस वक्त लाइन में खड़े हुए हैं और वो अपना जो है वो वोट कास्ट करने का इंतज़ार कर रहे हैं। ताहम जो इस वक्त रिटर्निंग ऑफिसर थे उन्होंने ये हदायत जारी की कि गो कि ये अरकीन असम्बली है, कोई नॉर्मल वोटर्स नहीं हैं। ताहम इनको कहा कि जो मेंबरान अपना वोट कास्ट कर चुके हैं वो बाहर तशरीफ़ ले जाएँ। 341 टोटल वोट हैं जो कास्ट होनी है, क्योंकि जो डस्का का इलेक्शन था उसका नोटिफिकेशन नहीं हुआ, वहाँ पर रीपोल होना है। तो वैसे तो इस हाउस की जो टोटल स्ट्रेंथ थी वो 342 थी, लेकिन एक मेंबर इस वक्त मौजूद नहीं है। कोई भी किसी भी जमात का कोई भी रुकन इस टाइम जो है वो MNA नहीं है डस्का की जो नशिस्त है। तो 341 है, यानी 171 वोट जो भी उम्मीदवार जो है इनमें से ले लेगा, चाहे वो यूसुफ रज़ा गिलानी ले लेते हैं या ख़वातीन की नशिस्त के ऊपर जो है या अब्दुल हफीज़ शेख लेते हैं, या ख़वातीन की नशिस्त के ऊपर भी PTI वर्सेस PDM का जो कॉन्टेस्ट है, ये कॉन्टेस्ट जो है ये होना है। ताहम और इस हवाले से हसन फवाद चौधरी साहब ट्वीट भी कर चुके हैं और वो बड़े एतमाद का इजहार कर रहे हैं कि जी वो 180 का अदद हासिल कर लेंगे। इस वक्त अपने नाज़रीन को बताते चले, हसन आप हमारे साथ रहिएगा, नाज़रीन को बताते चले जनाब कि अब से कुछ देर पहले जो आप मनाजिर स्क्रीन पे देख रहे थे वाइल हसन अयूब वाज टॉकिंग विद अस, हमारे नुमाइंदे, तो शेख रशीद अहमद साहब जनाब अपना वोट कास्ट कर रहे थे। अब बात करते हैं जनाब फैसल वाडा साहब के हवाले से, जिन्होंने अब से कुछ देर पहले जब अपना वो वोट कास्ट करके वापस तशरीफ ले जा रहे थे तो उन्होंने मीडिया से बातचीत की है। क्या कहा है उन्होंने, आपको सुनवाते हैं। हफीज शेख साहब जीत जाएंगे सर? हफीज शेख साहब बाय फार जीतेंगे, गिलानी साहब हारेंगे। और इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं जनाब कौमी असेंबली में वफाकी वजीर बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी अपना वोट कास्ट करने के लिए आ रहे हैं। जैसे आपको बता रहे थे जनाब अब से कुछ देर पहले शाहिद खान अब्बासी साहब भी अपना वोट कास्ट कर चुके हैं। बिल्कुल शफात, और उससे पहले हमने देखा कि शेख रशीद साहब ने भी अपना वोट कास्ट किया। और उससे पहले जब गुफ्तगू चल रही थी तो हमने देखा कि शेख रशीद साहब के साथ सदाकत अब्बासी साहब खड़े थे, उनके साथ फवाद चौधरी साहब भी मौजूद थे। और अब से थोड़ी देर पहले फवाद चौधरी जो कि वफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, उन्होंने अपना वोट कास्ट कर दिया है। हसन अयूब हमारे साथ मौजूद हैं, हम हसन से दोबारा से जानेंगे उन अफराद की लिस्ट जो कि अब तक अपना वोट कास्ट कर चुके हैं। जी हसन। जी बिल्कुल, जैसे भी आपने बताया कि फैसल वाडा ने भी अपना वोट कास्ट कर दिया है। इसी तरह बहुत से मेंबरान जो हैं वो इस वक्त लाइन में खड़े हैं जो अपना वोट कास्ट करना चाह रहे हैं। बुनियादी तौर के ऊपर तो ये 341 जो है वो टोटल वोटर्स हैं और इसमें जो 171 का जो भी मीट कर लेगा, यानी 171 वोट जौन सा उम्मीदवार ले लेगा वो कामयाब करार पाएगा। और बुनियादी तौर के ऊपर जो 2 नशिस्तें हैं, एक ख़वातीन की नशिस्त है और एक जनरल सीट है। तो जनरल सीट के ऊपर तो साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी और जो अब्दुल हफीज़ शेख हैं ये मद्दे मुकाबल हैं, जबकि ख़वातीन की नशिस्त पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से फौजिया अरशद हैं और मुस्लिम लीग नून की जानिब से या PDM का हम हसन हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। इस वक्त वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद अपना वोट कास्ट कर रहे हैं सेनेट में, ये आप मनाजिर अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। बिल्कुल जी, मनाजिर आपने देखे। और शेख रशीद साहब से पहले हमने देखा कि फैसल वाडा साहब मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे, इससे पहले हमने देखा कि फवाद चौधरी साहब भी वो आए, उन्होंने अपना वोट कास्ट किया। जाहिद मशवानी जो है हमारे नुमाइंदे, उन्होंने भी तमाम तर सूरत हाल पर नज़र रखी हुई है, वो भी कौमी असेंबली के बाहर मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि उनके पास ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं। जी जाहिद। वोटिंग का अमल जारी है, ठीक 9 बजे वोटिंग का आगाज किया गया और अब तक तकरीबन 50 से ज़ायद जो वोट हैं वो कास्ट किए जा चुके हैं। और इस दौरान चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी यहाँ ऐवान में पहुंचे और दोनों उम्मीदवार यूसुफ रज़ा गिलानी और
عبدالحفیظ شیخ بھی ایوان میں موجود ہیں اور وہ آپس میں گپے بھی لگاتے رہے. وہ امیدوار جو باہر ایک دوسرے کے خلاف بیانات جاری کرتے ہیں یہاں خوشگپیوں میں دیکھتے ہوئے نظر آئے. فواد چودھری اور یوسف رضا گیلانی بھی آپس میں خوشگپیاں لگاتے رہے. ایک اچھے ماحول میں یہ عمل جاری ہے. الیکشن کمیشن سے بھی میں نے اس دوران رابطہ کیا اور الیکشن کمیشن سے بتایا گیا کہ کنٹرول روم وہاں پر لوگ موجود ہیں, لیکن اس انتخاب کے حوالے سے ابھی تک الیکشن کمیشن کو کوئی شکایت موصول نہیں ہوئی. اسموتھ انداز میں, بڑے اچھے انداز میں ایک عمل جاری ہے. اس دوران جو لوگ ووٹ کاسٹ کر چکے ہیں, ریٹرننگ آفیسر ظفر اقبال نے ان کو ہدایت کی کہ وہ باہر جائیں کیونکہ لوگ ووٹ کاسٹ کر کے جو اراکین ہیں وہ یہاں موجود رہتے ہیں اور گپ شپ بھی لگاتے رہتے ہیں. اس طرح ووٹنگ کے عمل میں خلل بھی پیدا ہو سکتا ہے. بار بار ہدایت بھی جاری کی جاتی ہیں. جب انتخاب کا عمل شروع کیا جا رہا تھا تو اس سے قبل تمام اراکین کو بتایا گیا کہ ووٹ کس طرح پول کیے جائیں گے اور اگر ووٹ پر کوئی نشان پایا گیا یا کوئی غلطی کی گئی تو اس سے ووٹ مسترد بھی کیے جا سکتے ہیں. یہ عمل 5 بجے تک بلا تاخیر جاری رہے گا, جس کے بعد ووٹنگ جو ہے جو ووٹ مکمل ہو جائیں گے تو پھر کاؤنٹنگ کی جائے گی. صحیح, ٹھیک ہے. زاہد مشوانی آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. جیسے سے تھوڑی دیر پہلے اپنے ناظرین کو دکھایا بھی, شیخ رشید صاحب نے اپنا ووٹ کاسٹ کیا, اس سے پہلے فواد چودھری صاحب نے اپنا ووٹ کاسٹ کیا. اب دیکھ رہے ہیں کہ وفاقی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب بھی یہاں پر موجود ہیں اور وہ بھی غالباً یہاں پر اپنا سے تھوڑی دیر میں شفاعت وہ بھی اپنا ووٹ کاسٹ کریں گے. جیسے کہ مدیہ آپ کو بتا رہی ہیں کہ اس وقت ایوان میں نمائندگان جو ہیں وہ اپنا ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں. فی الحال ہم آپ کے سامنے جناب یہ جو صورتحال رکھ رہے ہیں, یہ صورتحال جاری ہے, لیکن یہ وقت ہو گیا ہے جناب ہیڈ لائن سننے کا. Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.